جی बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, आज जिस टॉपिक पर मैं बात करूंगी उसको मैं टाइटल देना चाहूंगी डी बंकिंग सेलेक्टिव एक्टिविज्म। मतलब ये कि जो लोग कुछ टॉपिक्स पे तो बड़ा बढ़ बढ़ के आगे कहते हैं, बातें करते हैं जी, अपनी थियरीज बताते हैं, फिर ये बताते हैं कि जी ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, अच्छाई और बुराई का फर्क बताते हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ वो पोल खोलना इसलिए जरूरी है कि जो असल मसले मसाइल हैं इस कौम के या इस दुनिया के, इस इंसानियत के, मुसलमानों के साथ, उस पर वो गुफ्तगू करने से इज्तनाब करते हैं या वो इसे ऐसे पैकेज करते हैं कि वेस्ट उसे एक्सेप्ट कर ले, लेकिन वही वाला बात है कि तीर मार भी दिया जाए और उसका फायदा किसी का न हो। तो ये मैं बात करूंगी, मुझे लगता है कि आज की बात से कुछ जो हमारे पाकिस्तान के सूडो लिबरल्स हैं शायद वो गहला करें, लेकिन देखिए हर गुफ्तगू साजिशी तौर पे नहीं की जाती। मेरी कोशिश ये होती है कि हमेशा तहजीब के दायरे में रहते हुए ऐसी बात की जाए जिससे आपको दूसरा जाविया नजर आए और बेहतरी की तरफ हो, और इस मुल्क की बेहतरी हो, मेरी जात से बढ़कर इस मुल्क की बेहतरी हो, इस कौम की बेहतरी हो, इस अवाम की बेहतरी हो। क्योंकि देखिए बड़े नामों के साथ तो एक टाइटल पहले ही लगा होता है, उनके पास एक पावर शो करने का मैंने कहा मैंडेट होता है, वो यूज कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, काम पाकिस्तानी नहीं कर सकता। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है, हम जैसे लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि हम आवाम को, इस कौम को दूसरा जाविया भी दिखाएं। तो जी किस्सा मुख्तसर ये है कि मलाला यूसुफजई जो नोबेल प्राइज लॉरियट हैं, वो जी पाकिस्तान आई और उन्होंने तकरीबन 14 से 15 मिनट की एक तकरीर की एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे, जो कि एजुकेशन के फोरम पे थी। इसमें बहुत से डिग्निटरीज थे, बहुत से डिप्लोमेट्स थे, उनकी सारी गुफ्तगू 14 से 15 मिनट की अंग्रेजी जबान में थी। लेकिन मैंने इसके कुछ नोट्स बनाए। उसकी वजह यह है कि ये जो सिलेक्टिव एक्टिविज्म है, हम कोई जानबूझकर या मजे लेने के लिए या शुरली लगाने के लिए मलाला यूसुफजई के लिए इस्तेमाल नहीं करते। शी इज एविडेंटली टाइम एंड अगेन प्रेफर्ड सिलेक्टिव एक्टिविज्म, क्योंकि वो एक पाकिस्तानी है, उनके ऊपर एक भारी जिम्मेदारी है कि वो नोबेल प्राइज लॉरिएट भी हैं और वो बेड़ा उठाना चाहती हैं तालीम का, शऊर का, और बहुत हद तक एक मुल्क के बारे में तो वो बात करती हैं। और फिर लोग कहते हैं कि जी देखिए उन्होंने इंस्टाग्राम पे ये बात की। देखिए एक जेनेरिक गुफ्तगू कर देना जस्ट बिकॉज की कम्युनिटी प्रेशर है, पाकिस्तान कम्युनिटी का प्रेशर है, और फिर ये कहना कि जी उन्होंने बड़ा बेड़ा उठाया है तालीम का और ये कि पाकिस्तानियों का और गजा के मुसलमानों का और दुनिया के बहुत से और मुसलमानों का, अदर देन दैट ऑफ अफगानिस्तान। लेकिन ये मैं नोट्स आपके साथ शेयर करती हूँ, ये बेहतर तफसील बता सकेंगे। जैसे मैंने कहा कि जी उन्होंने 15 मिनट की तकरीर की, सारी तकरीर अंग्रेजी में थी। दूसरी ये कि अपनी तकरीर के शुरू में उन्होंने 3-4 खवातीन का जिक्र किया, जिस तरह फातिमा जिन्ना है, आसमा जहांगीर है, अनीका जैदी हैं, और डॉक्टर सानिया निश्तर को उन्होंने क्रेडिट दिया, जो कि बेहतरीन बात है। लेकिन ये कि देखिए उनकी तकरीर के दो एविडेंट हिस्से हैं। मैं आपको उसका कंपैरेटिव एनालिसिस, मैं आपको उसका मवाजना करके बताना चाहती हूँ कि क्यों ये बारहा नजर आता है मलाला यूसुफजई की इंटरनेशनल लेवल के ऊपर गुफ्तगू, जब वो एक पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव बन के गुफ्तगू करती हैं कि एक चीज को तो प्रेफर किया जाता है लेकिन दूसरी चीज को ढांप दिया जाता है। उन्होंने जी तकरीर शुरू की और ये तकरीर का जो ट्रांसक्रिप्ट है ये समा टीवी के उसके चैनल के ऊपर मौजूद है। और मजे की बात यह है कि 5 मिनट 30 सेकंड के बाद एक क्लिप का एक हिस्सा जब वो गजा की गुफ्तगू कर रही है, वो समा टीवी के चैनल यूट्यूब चैनल के ऊपर से कट है, मुझे नहीं मिला कहीं। लेकिन नॉनदलेस जब उन्होंने जी गजा पे बात की तो उन्होंने कहा, उन्होंने तकरीबन आप समझे 1.25 मिनट गजा के टॉपिक पे गुजारा। उन्होंने कहा कि जी मैं जानती हूं कि फलस्तीनियों के जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं उन्हें बम मार के खत्म कर दिया गया, 90 से ज्यादा % स्कूल खत्म हो चुके हैं बमबारी की वजह से। और ये कि देखें ऐसा नहीं होना चाहिए था कि वो लोग जिन्होंने जो दे वर सीकिंग रिफ्यूज, जो कि छुप कर बैठे हुए थे इन स्कूलों में या रह रहे थे क्योंकि उनके घर तबाह हो गए थे, उन स्कूल की बिल्डिंग्स को भी तबाह कर दिया गया। तो ये बात उन्होंने की। अच्छा जी, उसके बाद उन्होंने एक जुमला कहा गजा की बात को खत्म करने के लिए। उन्होंने कहा जी कि मैं कॉल आउट करना चाहती हूँ इसराइल को ऑन 2 थिंग्स। एक तो उन्होंने कहा जी इंटरनेशनल लॉ पे और ह्यूमन राइट्स वायलेशन पे। ये जी गुफ्तगू यहाँ खत्म हो जाती है। और उन्होंने कहा जी फलस्तीनी बच्चियों की जिंदगी बहुत मुश्किल है इसलिए क्योंकि अब स्कूल नहीं है, यूनिवर्सिटीज नहीं है। यही मैं इसलिए कह रही थी ना कि सूडो लिबरल्स को ये बात अच्छी नहीं लगेगी। लेकिन दूसरी ही तरफ उन्होंने तकरीबन 7.5 मिनट, वो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान की एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे आई हैं, लेकिन 7.5 मिनट उन्होंने अफगानिस्तान की रिजीम और उनके टैक्टिक्स पे बात की। लेकिन आप उनका फ्लो ऑफ थॉट दे लें। उन्होंने कहा जी, मैं उन्हीं के लफ्ज बोलूंगी, गलत बयानी नहीं करूंगी। उन्होंने कहा जी अफगानिस्तान एक वाहिद मुल्क है जहां 6 क्लास से ऊपर वाली बच्चियों का, मतलब 6 तक तो उन्हें पढ़ने की इजाजत है, लेकिन 6 क्लास के बाद उन्हें स्कूल जाने की अब इजाजत नहीं है, स्पेशली फॉल ऑफ काबुल के बाद। जी आपकी बिल्कुल बात ठीक है, तालीम हर रिगार्डलेस ऑफ द जेंडर, तालीम हर बच्चे का हक है, वो स्कूल जाए, वो कॉलेज जाए, वो यूनिवर्सिटी जाए। लेकिन ये कहना ओनली कंट्री वेयर गर्ल्स आर रिप्ड ऑफ द राइट टू एजुकेशन, ये थोड़ी ज्यादती है। अच्छा जी, फिर उसके जो मजे की बात है, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उसका मवाजना आप गजा की सिचुएशन के, उनके कमेंट्स, उनकी पोस्ट, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके आई कॉन्टैक्ट में नोट करेंगे। फिर उन्होंने जी नजरें मिलाई पूरी ऑडियंस के साथ और उन्होंने कहा कि जी अफगानिस्तान जो है ये जेंडर एपार्थाइड कर रहा है। अब एपार्थाइड क्या होता है जी, इसको कहते हैं नस्ली तफरीक। मतलब फिर तो इसराइल गजा में सिर्फ ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं कर रहा, वो इंटरनेशनल लॉ के अगेंस्ट नहीं जा रहा, वहां एक जेनोसाइड हो रहा है, नस्ल कुशी हो रही है। यू शुड हैव कॉल दैट आउट इन योर पोस्ट, इन योर कम्युनिकेशन। ऐसा कैसे हो सकता है कि आप अपने पड़ोस मुल्क में होने वाले के लिए तो आप में जोश है, वलबला है, लेकिन दूसरी तरफ आप अपने अल्फाज के चुनाव में गजा जैसे जेनोसाइड को, गजा जैसी नस्ल कुशी को, इसराइल की बात को ढांपते नजर आते हैं। लेकिन जब अफगानिस्तान के तालिबान की बात हो तो आपने लफ्ज जेंडर एपार्थाइड का यूज कर दिया। जी बिल्कुल ठीक है, अगर ये गलत है, अफगान तालिबान गलत है, तो फिर वो भी गलत है और उसी जोश, जज्बे और वलवले के साथ हमें उसे एड्रेस करना चाहिए।
اچھا جی، انہوں نے کہا بالکل طالبان ڈو ناٹ سی ویمن ایز ہیومن بینگس. طالبان کی جو رجیم ہے وہ عورتوں کو انسان نہیں سمجھتی. تو پھر تو غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ، غزہ کے لوگوں کے ساتھ، جس میں عورتیں نہیں، عورتیں، بچیاں، بچے، وہ پریگننٹ خواتین جن کے بچے ابھی تک پیدا نہیں ہوئے ہیں، بوڑھے لوگ، بوڑھے حضرات، ضعیف حضرات، کون سا سیکٹر ہے، کون سی کلاس ہے؟ پھر تو اسرائیل نے ان کو بھی نہیں سمجھا جی. انسان کیا، انہوں نے انسانیت کا جو آخری پیرامیٹر ہے وہ بھی ختم کر دیے. تو جس زور دبدبے سے آپ نے اس پہ فوکس کیا، پھر غزہ پہ بھی کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ تو آپ نے 1.5 منٹ، 1.25 منٹ میں گفتگو جی نپٹا دی. انہوں نے کہا جی پھر آگے چلتے ہیں. violation of human rights cannot be justified against any culture or religion. اور یہ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. بار بار انہوں نے 3-4 دفعہ یہ جینڈر اپارتھائڈ کا لفظ استعمال کیا ہے، جس پہ میں حیران ہو گئی ہوں. اور آگے چلتے ہیں. انہوں نے کہا جی، پھر انہوں نے آڈینس کو ایڈریس کر کے کہا کہ میری گزارش ہے ان منسٹر سے، ان ایم پی اے سے، سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کی، کہ ہمیں صرف خالی اسٹیٹمنٹ، ایمٹی اسٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے اس ٹاپک کے اوپر. مطلب افغانستان اپنے ملک میں طالبان رجیم جو بچوں کو تعلیم حاصل نہیں کرنے دے رہی، اس پہ ہمارے منسٹرز کو بھی یہ کرنا چاہیے کہ ایمٹی اسٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے. کاش آپ غزہ کے لیے بھی اتنی ہی کلیئرٹی کے ساتھ مخاطب ہوتی ہیں آڈینس کے ساتھ، تو شاید آڈینس بھی آپ کے ساتھ کنیکشن فیل کرتا. پھر انہوں نے کہا کہ جی آگے سنتے جائیں. Or the world needs to recognize Afghan Taliban as perpetrators of gender apartheid. پھر انہوں نے اور emphasize کرتے ہوئے کہا، اور زور ڈالتے ہوئے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ جو افغان طالبان ہیں جو اپنے ملک میں کر رہے ہیں، وہ نسل کشی نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، وہ نسل کشی نہیں کر رہے غزہ کی طرح جو غزہ کے اوپر ظلم ڈھائے گئے ہیں، لیکن ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ جی وہ پرپیٹریٹرز ہیں آف جنرل اپارتھائڈ. سبحان اللہ، میں اب کیا کہہ سکتی ہوں. 3-4 پوائنٹس اس کے نیچے بھی آتی ہیں. انہوں نے کہا جی ہمیں انہیں لیجیٹمائز نہیں کرنا چاہیے. بالکل جی، غزہ کے لیے بھی نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ان پہ ڈو ناٹ میک اینی کمپرومائزز. جی بالکل، افغان طالبان جو تعلیم الاؤ نہیں کر رہے، پھر غزہ کے لیے بھی ایسا ہی اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے تھا. پھر انہوں نے کہا جی ٹو پریونٹ این ایکسٹریمسٹ رجیم، یہ افغان طالبان کی بات ہو رہی ہے، فرام سسٹمیٹکلی اریزنگ. مطلب یہ کہنا وہ یہ چاہتی ہے کہ ایک انتہا پسند حکومت جو منظم طریقے سے یہ کر رہی ہے، یعنی کہ جینڈر اپارتھائڈ کر رہی ہے، وہ نسل کشی نہیں کر رہی، ابھی وہ صرف بچیوں کو تعلیم حاصل نہیں کرنے دے رہی. تو اتنی آپ کی ایکسٹریم ریویوز ہیں، مطلب اتنی آپ کا ایکسٹریم تھاٹ پروسیس ہے. اگر اتنی کلیئرٹی آپ کے ایک افغانستان طالبان رجیم پہ ہے، تو غزہ کے معاملے پہ کیوں نہیں ہے؟ اور آگے سے کہا جی وی مسٹ بی دا نریٹر آف اٹ. ہمیں چاہیے کہ ہم یہ کہانی بتائیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کا بہتر جو ہے ایک چیپٹر دنیا کے آگے پریزنٹ کرے. جی میں آپ کے بالکل ساتھ ہوں. کاش آپ نے غزہ پہ بھی اتنا ہی فوکس کیا ہوتا. آپ نے یمن اور سوڈان کا نام دے دیا، لیکن جو 7.5 منٹ آپ نے جو موٹے موٹے لفظ افغانستان کی طالبان رجیم اور ان کی ایجوکیشن پالیسی پہ استعمال کیے، کاش آپ وہ پاکستان کے لیے کرتی. کیونکہ جتنی ہیومن رائٹس وائلیشن ہم نے پاکستان کے پچھلے 3 سال میں دیکھی ہیں، اس پہ تو یو ڈڈ ناٹ ایون بیٹ این آئی، آپ نے پلک نہیں جھپکی. اور یہ کہ پھر انہوں نے بالکل، میں نے کہا کہ 7.5 منٹ افغانستان کے، 1.25 منٹ غزہ کا، اور پھر ہم نے بس کیجولی پاکستان کے ٹاپک کو ٹچ کیا. جی انہوں نے کہا، اور سٹیٹس بھی اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہے، وہ یہ کہ آپ کے ملک میں 2.28 کروڑ بچے 5 سے 16 سال کی عمر کے ہیں. یہ سٹیٹس ہیں 2025 کے، جو کہ اسکول نہیں جاتے، آؤٹ آف اسکول ہیں، جس کے اندر تقریباً 1 کروڑ اور 13 لاکھ بچیاں ہیں جو اسکول نہیں جاتی. تو اس سارے دیکھیں، اس کو میں اگر سمرائز کروں نا، کہ جب ہم آئسولیٹڈ پرابلم سٹیٹمنٹ لے کے چلتے ہیں نا، جب ہم ایک چیز کے اوپر فوکس کر لیتے ہیں، ایک چیز کو اپنی زندگی کا محور بنا لیتے ہیں، تو پھر آپ یہ توقع نہیں رکھیں کہ آپ ہمارے ملک کے مسئلے مسائل کو جانتی ہیں، آپ اس قوم کے نفس کو جانتی ہیں، یا یہ کہ یو کیئر اباؤٹ دا ورلڈ، یو کیئر اباؤٹ دا پیلسٹینینز. اس سے زیادہ مجھے لگتا ہے آواز یہودیوں نے خود، اسرائیلیوں نے خود اپنے ملک میں غزہ کے مسلمانوں کے لیے کھڑی کی ہے. آپ کی بات ہو سکتی ہے، آپ کہہ سکتی ہیں کہ جی ٹاپک ایجوکیشن تھا، انٹرنیشنل کانفرنس تھی، تو اس لیے میں نے اپنا فوکس ایجوکیشن پہ رکھا، گرلز ایجوکیشن پہ رکھا. پھر تو آپ کا ٹائم ڈویژن بھی ایڈیکویٹ ہونا چاہیے تھا. کیوں 1.25 منٹ غزہ، کیوں 7.5 منٹ صرف افغانستان طالبان رجیم کی بات، اور میرا خیال ہے ہارڈلی 1.5 منٹ صرف یہ جو آپ نے اسٹیٹس پاکستانیوں کے بتا دی ہیں کہ جی اتنے آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں ود گریٹ پاس کم گریٹ رسپانسبلٹی. تو پھر مجھے یہ لگتا ہے کہ تعلیم اور شعور کا رشتہ جو ہے نا، یہ بڑا لانگ ٹرم ہوتا ہے. اس کا تعلق کسی نوبل لوریٹ کے ٹائٹل سے نہیں ہے، اس کا تعلق انسانیت کے رشتے سے ہے. اگر آپ کا تعلق اس انسانیت کے رشتے سے جڑا ہوا ہے نا، تو آپ کے پاس ڈگری بھی نہیں ہے، تو آپ جو بھی بات کریں گے وہ دل سے نکلے گی اور دل سے لگے گی. امید یہ رکھی جاتی ہے کہ پاکستان کے آنے والے سالوں میں 10 سال ہو، 20 سال ہو، 3 سال ہو، ایسی لوکل ڈومیسٹک لیڈرشپ نکل کے آئے گی. جی مجھے پورا یقین ہے. ہم نے اس کا ٹرائل پچھلے 3 سال میں دیکھ لیا. آپ نے ٹرائل کہہ رہی ہوں، ٹریلر آپ نے پچھلے 3 سال میں دیکھ لیا ہے. یہ لوگ ہیں جو پاکستان کے ریپرزینٹیٹیو ہیں، یہ لوگ ہیں جو پاکستان تبدیل کریں گے، یہ لوگ ہیں جو پاکستان کا سر پوری دنیا میں فخر سے بلند کر کے آپ کو انشاءاللہ ضرور دکھائیں گے. شکریہ.